मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, जब हम अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं करते हैं तो दुआ करते वक्त अगर ये 7 निशानियां अपने अंदर जाहिर होते हुए देखें तो ये समझ लेना कि अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी दुआएं कबूल फरमा ली हैं और बहुत जल्द अल्लाह तबारक व तआला मेरे हक में मेरे लिए बेहतरीन फैसला करने वाला है। वो 7 अलामत और निशानियां कौन सी हैं कि जो हमारी दुआओं की कबूलियत की अलामत है कि जब हम दुआ करते हैं। प्यारे अजीज़ों, और ये निशानियां दिखाई दें तो समझ लिया जाए कि हमारी दुआ कबूल हो गई है। देखिए, पहली बात तो ये याद रखें कि जब हम किसी चीज़ को या अपने मकसद को अल्लाह तबारक व तआला से मांगते हैं तो हम फौरी तौर पर उस चीज़ को हासिल करने की बड़ी जल्दी मचाते हैं और हम ये चाहते हैं कि बस मुझे फौरी तौर पर ये चीज़ मिल जाए। ऐसा नहीं होता है। आप हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तारीख उठा कर के देखें कि भाइयों ने उनको कुएं में डाल दिया था। उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की और उनके वालिद मोहतरम जो पैगंबर हैं, नबी हैं, उन्होंने अल्लाह की बारगाह में दुआएं की। तो मुसलसल दुआएं करते रहे और उन दुआओं का नतीजा क्या निकला कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक बादशाह बना दिया और एक आपको नबूवत अता फरमाई। इसी तरीके से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में अल्लाह तबारक व तआला से मुसलसल दुआएं मांगी। फिर एक वक्त आया कि आपको उस परेशानी और मुसीबत से नजात दे दी गई। इसी तरीके से आपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या सुना होगा। इसी तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुना होगा कि उनको आग में डाल दिया गया था। तो उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं की और अल्लाह पर यकीन रखा और इतना मजबूत यकीन कि यकीनन मेरा रब मेरे हक में मेरे लिए बेहतरी करेगा, बुरा कर ही नहीं सकता और मेरा रब मेरे लिए कभी बुरा नहीं कर सकता, मेरे लिए बेहतर ही करेगा। अगर ये अल्फाज हमारी जुबान पर है तो यकीनन ये अल्लाह से एक मोहब्बत की अलामत है और अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए फैसले बेहतर ही करेगा। अब आइए, वो कौन सी निशानियां और अलामत हैं कि जो हम दुआ करते वक्त अपने अंदर अगर महसूस करें तो यकीन जानिए कि हमारी दुआएं बहुत जल्द कबूल होने वाली हैं और जो हम मांग रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला यकीनन वो चीज़ें हमें अता कर देगा। देखिए, सबसे पहले जब आदमी दुआ करने के लिए बैठता है और अपना ध्यान और अपनी तवज्जो अल्लाह के सामने रखता है और अपने दिल को, दिमाग को बिल्कुल साफ कर देता है कि बस मेरे दिल और दिमाग में कुछ नहीं है सिवाय अल्लाह सिवाय अल्लाह के और उसके रसूल की मोहब्बत के। मेरे दिल में बस अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत बसी हुई है। और उस वक्त जब दुआएं कर रहा है तो दुआ करते हुए अगर बदन के रोंगटे खड़े हो जाए और बदन में एक हल्की सी कपकपी सी तारी हो जाए तो ये दुआओं की कबूलियत की अलामत है कि अल्लाह ने आपकी दुआ कबूल फरमा ली है। यानी जब दुआ करते हुए बदन के रोंगटे खड़े हो जाए या बदन में हल्की सी कपकपी सी तारी हो जाए और बदन में एक रोंगटे जैसे हमें महसूस होने लगे, ऐसा लगे कि हमारे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, तो ये जो अलामत है ये दुआओं की कबूलियत की अलामत है कि अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल फरमा ली। दूसरी जो है कि हम जब दुआ कर रहे होते हैं और उस वक्त दुआ करते करते हमारी आंखों से आंसू निकल आए, उस मौके पर कि हम दुआएं कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए, किसी मकसद के लिए, अपनी हाजत और अपनी ज़रूरत और अपनी परेशानी के लिए, और उस वक्त आंसू निकल जाएं और बंदा बिला तकल्लुफ़ अल्लाह से दुआएं कर रहा है और अल्लाह के सामने रो रहा है और उस वक्त जो आंसू निकलता है तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने रो रहा है और उस वक्त जो आंसू निकलता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है, उसकी मगफिरत कर देता है और उसकी दुआओं को कबूल फरमा लेता है कि मेरे बंदे, मैंने तेरी दुआ कबूल कर ली है। और जो अल्लाह के सामने रोता है, आंसू बहाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको खाली हाथ
نہیں بیچتا ہے، کچھ نہ کچھ اس کو دے کر ہی بیچتا ہے۔ تو ہم اللہ سے رضا مانگیں کہ اللہ تیری رضا ہمیں نصیب ہو جائے۔ اسی طریقے سے مسلسل دعائیں کرتے رہنا کہ اگر ہم کسی پریشانی میں یا کسی حاجت کے لیے، کسی ضرورت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، تو مسلسل دعائیں کرنا، کسی چیز کے لیے مسلسل دعائیں کرتے رہنا، یہ علامت اور نشانی ہے اس بات کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو بڑی پسند فرماتا ہے، اور یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اسے یہ چیز عنایت کر دے گا۔ تو ہمیں دعا مانگنا نہیں چھوڑنا ہے، بلکہ مسلسل دعا کرنا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، یہ پیغمبر ہیں، اور پیغمبروں کی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اتنا بڑا پیغمبر کے جو گناہوں سے بالکل پاک اور صاف اور اللہ کے لاڈلے اور اللہ کے محبوب، اللہ کے پسندیدہ بندے، جب ان پر پریشانی آتی تھی اور وہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتے تھے اور مسلسل دعاؤں میں لگے رہتے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کے لیے ایک نمونہ بنایا کہ آپ تو چلو تکلیفیں برداشت کر لیں گے، لیکن آپ کو آپ کے آنے کے بعد جو امت آئے گی، جو امت ہے، ان کو ایک آئیڈیا مل جائے کہ ہاں اتنے بڑے پیغمبر نے جب مصیبت کو برداشت کیا تو ہم کیا ہیں، ہم بھی کر سکتے ہیں۔ تو ایک نمونے کے طور پر، ایک مثال کے طور پر ہم اپنے سے اعلیٰ کو دیکھیں، ہم اپنے پیغمبروں کی مثالیں اپنے سامنے رکھیں، تو انشاءاللہ ہمیں زندگی میں کافی سکون اور اطمینان ملے گا۔ اسی طریقے سے دعا کرتے ہوئے ایک دم سے اچانک سے رونا آ جانا، اچانک سے اندر سے ایک کیفیت طاری ہو جانا رونے کی سی، تو یہ دعاؤں کی قبولیت کی علامت ہے۔ اور ہوتا ہے کہ جب بندہ کسی سخت مشکل میں پھنسا ہوا ہوتا ہے اور اس وقت وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھ کر کے اور اللہ کے سامنے جیسے بیٹھتا ہے اور دعا شروع کرتا ہے اور یا اللہ کہتا ہے، فوراً اس کی آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں اور فوراً اس کو رونا آ جاتا ہے، یعنی اس کے دل کی جو کیفیت ہے وہ پوری بدل جاتی ہے، اور اس موقع پر اس کو اللہ سے دعا کرنے میں جو مزہ اور جو لذت آتی ہے، وہ اس کی ایک مٹھاس، اس کی حلاوت کچھ الگ ہی ہوتی ہے۔ اس کو وہی محسوس کر سکتا ہے کہ جو اللہ کے سامنے بیٹھ کر کے اس طرح سے دعائیں کر رہا ہے، اور اس کی دلی کیفیت اور اس کے جو احساس ہیں وہ چینج ہوتے رہتے ہیں۔ اس وقت جو دعائیں کر رہا ہے اس کی حلاوت، اس کی مٹھاس، اس کی لذت وہی محسوس کر سکتا ہے جو یہ عمل کر رہا ہوتا ہے، یا جس پر اس طرح کی پریشانی یا حالات گزر رہی ہیں، اور پھر وہ اللہ کے سامنے آ کر کے اس طریقے سے روتا ہے تو بلا ایک دم سے اس کے آنکھوں سے آنسو نکل جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے تہجد کے وقت جو دعائیں کرتے ہیں، اور ایک بڑی علامت ہے کہ جب ہمیں کسی چیز کی طلب ہوتی ہے یا کسی مقصد کو حاصل کرنا ہوتا ہے یا کوئی چیز ہمیں حاصل کرنا ہے، اور اس کے لیے اہل صبح کے وقت میں ایک دم سے آنکھ کا کھل جانا، تہجد کے وقت میں اور پھر بیدار ہو جانا، پھر 2 رکعت نماز پڑھنے کی یا 4 رکعت نماز پڑھنے کی توفیق مل جانا، اور اس کے بعد میں اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھانے کی توفیق مل جانا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اسلام کی شہزادیوں، اس سے بڑی قبولیت کی علامت کیا چاہیے؟ اس سے بڑی قبولیت کی علامت کوئی ہے ہی نہیں کہ دعا کرنے کی توفیق مل گئی، وہ بھی صبح کے وقت میں، کہ جب پوری دنیا سو رہی ہو اور بالکل رات کا سناٹا ہو، کوئی دیکھنے والا نہ ہو، کوئی سننے والا نہ ہو، سوائے ایک اللہ کی ذات کے، کہ جو ہمیں دیکھ رہی ہے اور ہمارے اس عمل کو دیکھ رہی ہے۔ پیارے عزیزوں، اور ہمارے اس عمل کو دیکھ کر کے اور فرشتوں کے درمیان میں، فرشتوں کی مجلس میں اعلان ہو رہا ہے کہ یہ بندہ صرف میری محبت کے خاطر اور صرف میری رضا کے خاطر، صرف مجھے اپنا ایک رب اور خدا مان کر کے میرے سامنے رو رہا ہے، میرے سامنے گڑگڑا رہا ہے۔ تو اس سے بڑی قبولیت کی علامت کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خوب دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے عزیزوں، امید کرتا ہوں آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو آگے اسے دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔